अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय व्लॉग। क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। और ये था जी दोपहर का टाइम और मेरी बेटी का था ब्रेकफास्ट का टाइम। क्योंकि वो लेट उठती है तो आज मैंने सोचा कि मैं ना इसे ब्रेकफास्ट में पराठा और साथ में दही देती हूँ ना, चीनी डाल के। तो मैंने अपनी बेटी से पूछा कि आज दही चीनी खाओगी? कहती यस यस मम्मी मैं खाऊंगी। उसके बाद मैंने कहा कि अच्छा ऐसा करते हैं पराठा और दही चीनी ना, क्योंकि वो बहुत चूज़ी है, उसको खिलाना इंतहाई मुश्किल है। और रोटी और चावल, इन चीज़ों, चावल नहीं बल्कि सिर्फ रोटी, रोटी से दूर भागती है, बहुत मुश्किल होता है। खैर जी, उसके लिए जब मैं पराठा बना रही थी ना, वो एग्री तो हो गई, लेकिन उसने कहा मम्मी मुझे दिल वाला पराठा खाना है। तो मैंने कहा अब मैं क्या करूं। खैर मेरी बेटी ने क्या किया, उसने शेपर्स यहाँ पे कुछ पड़े हुए थे मेरे पास, तो उसने निकाल लिए। कहती है ये देखें मम्मा, ये चेक करें। खैर इससे जब मैंने काटने में मुश्किल हो रही थी ना, फिर मैंने नाइफ़ से जब काटे तो डिफरेंट शेप्स में, तो मेरी बेटी इतनी खुश हुई, मतलब शी वाज लिटरली डांसिंग। इतनी ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा खुश होती है वो, या तो चीखें मारती है खुशी से, या फिर जो है ना वो डांस शुरू कर देती है। खैर जी, या फिर ये भी कहती है कि भाई अल्लाह का शुक्र है। खैर यहाँ पे मैंने उसकी प्लेट है, उसमें यहाँ पे पराठा डाल दिया था, 3 शेप्स में बनाया था, मतलब थी 2 शेप्स लेकिन 3 तरह की कटिंग हो गई थी। और साथ में मैंने दही और उसके ऊपर चीनी डाल ली थी। और ये एक नवाला जो है ना, ये मैंने सोचा कि मैं खा लेती हूँ। खैर जी, प्लेट उसकी मैंने कर दी रेडी और उसके बाद हम लोग चले गए थे रूम में उसकी टेबल पे। पहले मैंने सोचा इस टेबल पे ना, लेकिन फिर टीवी ख़राब हो रहा है, तो फिर मैंने दूसरी टेबल पे उसे रख के दिया। और वो इतनी खुश हुई, मतलब शदीद खुशी से उसने खाना खाया। और यहाँ पे उसने अपना फेवरेट जो है ना ड्रेस निकाला हुआ था कि मैंने ये ड्रेस पहन के रखना है, और 2 दिन से वो इसी ड्रेस में फिर रही है, इतना उसे पसंद है। और मेरी भी ये कोशिश होती है जो उसे पसंद है मैं उसी के अकॉर्डिंग काम करूं। आज जी मेरा मूड था कढ़ी का, आज नहीं, ये 2-3 दिन पहले की बात है। और कढ़ी के लिए ना मैंने एक दिन पहले दही बाहर निकाल के रखा, लस्सी सी बना के रखी जो बेसन वगैरह से दही से बनती है। तो मैंने ये सोचा हुआ था कि बहुत मज़ेदार सी कढ़ी बनेगी और मज़ा आ जाएगा। आज तो मैं डिनर में ना कढ़ी और साथ में चावल या रोटी खाऊंगी। लेकिन जो मेरा प्लान है ना वो बहुत बुरी तरह चौपट हुआ, क्योंकि इसकी रीज़न ना मैं आगे आपको बताती हूँ। कढ़ी मैंने क्या किया था, ये ऑयल देख के आपने परेशान नहीं होना। ये जो ऑयल है ना, ये चिकन मैंने बनाया था तो उसका तो ऑयल था, रिमेनिंग ऑयल था, तो वो मैंने यूज़ कर लिया था। बस सिंपल हमारा तरीका होता है, लेकिन ये कढ़ी जो है ना, इसका बेड़ा गर्क हो गया था। ये कढ़ी बनी थी पूरे 2 दिन में, बल्कि आप कह सकते हैं कि 3 दिन में ये कढ़ी बनी। और जब तक ये कढ़ी बनी मेरा दिल जो है ना उठ गया था, मतलब मेरा दिल नहीं फिर चाह रहा था। वो दिन भी मेरा इतना अजीब था। मैंने पराठा बनाया, पराठा भी ख़राब बना, कढ़ी बनाई, कढ़ी ख़राब, कढ़ी के पकोड़े बनाए नेक्स्ट, तो वो इंतहाई ही अजीब। वो आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगी कि कढ़ी के जो है ना पकोड़े, उनके क्या हालात मेरे से हुए थे। कि फ़र्स्ट टाइम ऐसे हुआ था। कढ़ी में पहले मैंने नमक डाला तो कम, अच्छा नमक मैंने पूरा किया, बाद में जी कढ़ी बनी है तो फिर नमक वो इतना ज़्यादा हो गया। और ये जो साइड पे चने हैं ये भी मुझसे नहीं गले थे। ये मुझे नहीं पता ये मेरे साथ क्या हुआ है, बट ये फ़र्स्ट टाइम ऐसे हुआ है। और कुछ इंसान जो होता है ना, जब इंसान मेंटली उस जगह पे नहीं होता ना, कुछ और सोच रहा होता है या किसी टेंशन में होता है ना, तब भी सब कुछ जो है ना उस सब कामों का बेड़ा गर्क हो जाता है। वो कहते हैं ना तहस नहस हो जाता है, तो वही हो रहा था मेरे से, हर काम में ऐसे ही हुआ। और इस दिन ये क्या हुआ, मेरी बेटी की एक प्लेट थी प्लास्टिक की ना जिसमें वो खाना खाती थी, वो भी मेरे से गिर के टूट गई, बहुत एहतियात के बावजूद टूट गई। तो मैंने सोचा कि शायद मेरे आजकल दिन ही ख़राब है, मतलब वक्त होता है ना कभी कभी इंसान का बुरा वक्त चल रहा होता है, तो मेरे साथ ये चल रहा है आजकल। खैर यहाँ पे कड़ी का अब मैं आपको बताती, इधर आके मेरे से ब्लंडर हुआ था। ब्लंडर तो नहीं हुआ था, मेरी मिस्टेक नहीं थी, लेकिन फिर भी मिस्टेक बस समझेंगे मेरी ही थी। हुआ यूं कि ये जब कड़ी बन रही थी ना, इसको होता है बॉयल आने का वेट। मैं इसके बॉयल आने का वेट कर रही थी, लेकिन क्या हुआ कि गैस चली गई। मैं ऊपर जो देगची उसमें चम्मच हिला रही थी और नीचे जो है ना गैस नहीं थी। और पहले हल्की सी थी, बाद में ख़त्म हो गई गैस बिल्कुल। जो आजकल लोड शेडिंग है ना सर्दियों में गैस की होती है, वो हमारे एरिया में तो 3-4 घंटे से कम ही होती है। लेकिन बहुत सी जगह ऐसी हैं पाकिस्तान में जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग होती है गैस की।
تو میں یہ کہتی ہوں اللہ تعالیٰ نا سب کے لیے آسانیاں کرے۔ خیر یہاں پہ مجھے لگا کہ کڑی تو پھٹ جائے گی، میں نے کیا کیا کہ اب میں نے اس میں زیادہ سا پانی ڈال کے رکھ دیا، اور نیکسٹ ڈے پھر میں نے اس کڑی کو پکایا، اور کڑی جو ہے نا شکر ہے پھٹی نہیں تھی، یہ ایٹ لیسٹ ہوا تھا۔ اچھا جب یہ کڑی ہوئی ہے تقریباً ریڈی، ابھی اس کا میں نے تڑکا بھی لگانا ہے۔ اتنا جو پروسیس نیکسٹ ڈے کمپلیٹ ہوا نا، تو میں نے شکر کیا اللہ کا، میں نے اس کو رکھ دیا۔ اب کیا ہوا، اب پھر گیس چلی گئی۔ گیس جب گئی میں نے سوچا چلو اب اس کو نیکسٹ ڈے کر لوں گی، یعنی کہ یہ تھرڈ ڈے تھا۔ تھرڈ ڈے میں نے پکوڑے بنائے جی، پکوڑے میں نے کہا صرف بیسن کے، کیونکہ میں نا صرف بیسن کے بناتی ہوں جیسے انڈیا میں بنائے جاتے ہیں۔ تو میرے سے کیا ہوا، بیسن میں نے ایک تو چھوٹے باؤل میں ڈالا، سارا اپنی طرح سے انڈیل دیا، خالی کر دیا، تھوڑی سی جگہ رکھنی چاہیے تھی۔ جب میں نے بیسن رکھا، ساری چیزیں اس میں ڈالیں، تو میں بڑی خوش، بیکنگ پاؤڈر پتہ نہیں میرا پرانا تھا، بیکنگ سوڈا یوز ہوتا ہے، میں نے کہا کہ میں بیکنگ پاؤڈر نا یوز کر لیتی ہوں۔ تو ہوا یوں کہ جب بیسن ہے نا اس کے پکوڑے بنائے، ان کے کیا حال ہوئے وہ آپ دیکھیے گا آگے جا کے۔ بس جی میں نے یہ سوچا کہ بیسن کے جو پکوڑے ہیں نا بڑے زبردست بنیں گے، کمال ہو جائے گا، لیکن جب میں نے اس میں نمک، کٹی لال مرچیں، اجوائن، زیرہ، بیکنگ پاؤڈر، یہ ساری چیزیں ڈالی، اور پھر جب میں نے پانی ڈالا، پانی میں نے اتنا زیادہ ڈال دیا کہ یہ بہت پتلا بیٹر ہو گیا، تھک نہیں رہا، کیونکہ اس کو تھک ہونا چاہیے، میں نے اس کو بہت پتلا کر دیا۔ اچھا اس میں نے فوڈ کلر بھی ڈالا تھا۔ تو میں تو اس طرح سے کڑی پہلے بناتی تھی، لیکن اس دفعہ پکوڑوں میں بہت برا حال ہو گیا۔ خیر جی پکوڑے جو ہے نا وہ میں نے سوچا کہ چلو کوشش کرتے ہیں، جانے تو پیٹ میں ہی ہے نا، کوئی بات نہیں، اٹس اوکے۔ خیر جب میں نے پکوڑے ڈالے تو پکوڑوں کی جگہ نا یہ چیز بن گئی۔ پکوڑوں کی بڑی پیاری شکل، گول گول ہوتے ہیں، لیکن یہ نا عجیب سے جو ہے نا پھیل گئے، آپ کہہ سکتے ہیں چپٹے بن گئے یہ، اور یہ پھولے بھی نہیں جیسے پھولتے ہیں۔ پر میں نے پھر بھی صبر شکر کیا، میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، اللہ کا شکر ہے، خیر ہے، اٹس اوکے۔ رات کا ٹائم تھا اور میں نے کہا کہ چلو کڑی کھا لیں گے۔ جب میں نے پکوڑے ڈالے پھر گیس چلی گئی، اور خیر لیکن کچھ نہ کچھ کر کے تو پکوڑوں کا ہو گیا تھا کام۔ اس کے بعد میں نے تڑکا لگایا، تڑکے میں میں نے بہت سارا آئل ڈال دیا۔ آئل ڈالنا چاہیے تھا مجھے تھوڑا سا، لیکن میں نے بہت سارا آئل ڈال دیا۔ اور جی تڑکا جب لگایا، کشمیری لال مرچ ڈالتے ہیں تھوڑی سی، میں نے اتنی کوئی کشمیری لال مرچ اس میں ڈال دی، تقریباً 1.5 چمچ ڈال دی۔ اور آج میرے سے جو بلنڈرز ہوئے 2-3 دنوں میں، بلنڈرز، تو میں اتنی اس چیز پہ پریشان، اتنی شدید پریشان کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ خیر جی میں نے ڈالا تڑکا، اور اس کا ٹیسٹ اچھا تھا کڑی کا، لیکن مجھے پسند نہیں آئی۔ تو میں نے کیا کیا، بس میں نے جو کیا وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں، بٹ یہ ہے کہ ویسٹ نہیں کی ہے الحمدللہ۔ جی آج کی ولاگ میں بات سمپل سی یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی کام کریں گھر کا، ٹینشن فری ہو کے کریں، بالکل اپنے ذہن سے ہر چیز نکال کے کریں۔ یہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ ہم جب پریشان ہو کے کوئی کام کرتے ہیں نا کچھ اور، تو ہمارے وہ کام بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ تو بس جی ٹینشن فری ہو تو سارے کام کرو۔ خیر جی یہ تھے میرا آج کا ولاگ، پسند آیا تو سبسکرائب کر لینا ہے۔ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔